नहीं, अभी तो अभी नहीं किया, मदीना मुनव्वरा में है जी। हमारी रोजा रसूल पर जो है ना, वो हमारी सलाम कह दीजिएगा। जी मैंने कह दिया जी। जजाकल्ला। हाँ जी। हाँ, वो मैंने उसामा मैं भाई से लिस्ट पढ़ता मंगवाई हूँ। थी ना, आप मोहम्मद रात की। हाँ। माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाफी इमाम के पीछे नमाज का तरीका। मसला नंबर 24। हाँ जी। नमाज के फराइज और वाजिबात में तमाम मुक्तदियों को इमाम का साथ देना वाजिब है। हाँ जी। अलबत्ता सुन्नतों में वाजिब नहीं। सुन्नतों में तो अच्छा, सुन्नतें वो तरावी हो सकती है सिर्फ, और तो कोई नहीं हो सकती, या वितर हो सकते हैं, वो वाजिब होते हैं। बस अगर इमाम शाफी अल मजहब हो और रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त हाथों को उठाए, तो हनफी मुक्तदियों पर हाथों का उठाना जरूरी नहीं, इसलिए कि हाथों का उठाना शाफिया के नजदीक सुन्नत है। इसी तरह फजर की नमाज में शाफी मजहब कुनूत पढ़ेगा तो हनफी मुक्तदियों पर जरूरी नहीं। अलबत्ता वितर में चूंकि कुनूत पढ़ना वाजिब है, लिहाजा अगर शाफी इमाम अपने मजहब के मुताबिक रुकू के बाद कुनूत पढ़े, रुकू के बाद, तो हनफी मुक्तदी को भी रुकू के बाद पढ़ना चाहिए। ताजी ये तो बता दें क्या लिखता है ये। हाँ, ये लिखा है कि नमाज के वाजिबात में तमाम मुक्तियों का इमाम का साथ देना वाजिब है, अलबत्ता सुन्नतों में वाजिब नहीं है। ठीक है। कुछ नमाज में वाजिबात हैं और सुन्नतें हैं। अगर इमाम शाफी मजहब हो और रुकू जाते हुए और रुकू से उठते हुए हाथों को उठाए, तो हनफी मुफ्तियों पर इक्तदा उसकी वाजिब नहीं है, क्योंकि ये है जो मुस्तहब अमल है और या सुन्नत है। उनके इमाम शाफी के नज़दीक उनके यहाँ सुन्नत है, और मुस्तहबी बाद वह मुस्तहबी कह देते हैं। ठीक है। और इसलिए हाथों का उठाना शाफिया के नज़दीक सुन्नत है। इस तरह फजर की नमाज में शाफी और मजहब जो है दुआए कुनूत जो पढ़ेंगे, और हनफी नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि ये है ना, उनके नज़दीक भी सुन्नत है दुआए कुनूत नाज़िला का पढ़ना, और हमारे नज़दीक जो है ना, हमने नहीं पढ़नी। सुन्नत में हमने इक्तदा नहीं करनी, हमने वाजिबात में उनकी इक्तदा करनी है। आगे उन्होंने हम्म। कहा कि अलबत्ता वितर में चूंकि कुनूत पढ़ना वाजिब है, दुआ कुनूत, तो उसमें वहां पर जो है ना, हम जो है ना, तो वहां पर हम रुकू में वो कहते हैं कि अगर शाफी इमाम है तो अपने मजहब के मुताबिक रुकू के बाद कुनूत पढ़े, तो हनफियों को भी रुकू में कुनूत पढ़नी पड़ेगी। यहाँ पर ये साफ चीजें लिखी हुई है कि अगर तो हम जो इमाम शाफी का पैरोकार है, कोई इमाम है यानी शाफी इमाम है, हम उसकी इक्तदा में नमाज पढ़ने हैं। फराइज में हम उसके ताबे हैं, जो नमाज के जितने भी फराइज हैं। लेकिन जो है ना, उसके जो उसकी सुन्नतें हैं, सुन्नतों में हम उसके ताबे नहीं है। समझ आ रही है ना? जी ये जो लफ्ज लिखा है तो वो शाफी वल मजहब, ये तो बड़ा कोई अजीब सा लफ्ज है। ये शाफी शाफी और तरीका होना चाहिए था। मजहब तो अलहदा नहीं हो सकता, शाफियों का तरीका अलहदा हो सकता है। ये उस्ताद जी को पता नहीं सर्विस का कोई मसला शायद होगा इसमें। और इस्लाम है, और उसमें जो फिकहा है, जो मजाहिब हैं, वो मजाहिब चार मजाहिब। मजाहब से मुराद है रास्ते, यानी एक रास्ता को इख्तियार करना। तो इसमें दीन इस्लाम में चार रास्ते इख्तियार किए आइम्मा करा, और इन पर सबका मुत्तफिक है, यानी सबके ये नज़ीक वो मुत्तफिक हैं। इमाम शाफी एक मजहब है, इमाम अबू हनीफा ये एक मजहब है के पैरोकार के लोग हैं, और इमाम मालिक इसके एक पैरोकार के लोग हैं, ये भी एक मजहब है, मालकी मजहब। और हनाबला ये एक मजहब के लोग हैं। जैसे अपने इधर अरब के अंदर ये हैं, जो सऊदीया वगैरह के अंदर ये मजहब, जो यहाँ पर जो लोगों का हनाबला और शाफई, ये ज्यादा मसलक है। ठीक है। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है ऐसे लिखने में। दीन हमारा एक ही है, वो है इस्लाम। बाकी मजहब है, जब मजहब की बात आएगी, मजहब कहते हैं यहाँ, मजहब से मुराद दीन नहीं है और इस्लाम नहीं है। मजहब से मुराद रास्ता है, तरीका है, तर्ज है, कि जिस तर्ज के जरिए हमने इबादत को करना है, वो मुराद है यहाँ पे। सही है, जहाबा से चलिए, निकला है ऐसा ना, समझ आ जहाबा गया से। आपको? हाँ, जहाँ बात है, यानी एक रास्ता, एक तरफ चले गए। शाफी मजहब, यानी शाफी इमाम शाफी एक तरफ चले गए,
मजहब हनफी, इमाम इमाम जो है ना, इमाम अबू हनीफा, ये एक तरफ चले गए। ठीक है, उनका एक मजहब है। लेकिन दोनों के यहाँ, चारों के यहाँ एक दूसरे की है क्या इज्जत है, और चारों के यहाँ जो है ना वो बरहक है, और चारों ही इंशाल्लाह। सर जी आपकी आवाज कट गई। तो उन्होंने ना जो अपने, तो अब्दुल्ला जो अब्दुल्ला ज़ाहरी ने जो क्या ना शाफी मसलक थे, उन्होंने अपने तलबा को इकट्ठा किया और फरमाया, देखो भाई, हम जिस इमाम जिसके पास जा रहे हैं, जिस आलिम के पास, वो फिका हनफी के बहुत बड़े आलिम हैं। तो बराए मेरे भी वहां जाके आपने रफा दैन नहीं करना, वहां जाके आपने रफा दैन नहीं करना, उनकी इज्जत की वजह से ना। अब जहाँ जब उन्होंने जो जो हनफी के आलिम थे, उन्होंने अपने तलबा को इकट्ठा किया और फरमाने लगे, देखो भाई, हमारे पास बहुत बड़े आलिम आ रहे हैं इमाम शाफी मसलक के, तो आप तमाम हजरात ने रफा दैन करना है। ठीक है। अब जब दावत हुई, खाना वगैरह के बाद जब नमाज का वक्त आया, जो शाफी थे वो हनफी बन गए, और जो हनफी थे वो शाफी बन गए। यानी इमाम शाफी के पैरोकार जितने भी थे, उन्होंने रफा दैन नहीं किया, और इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के जितने भी पैरोकार थे, सब ने रफा दैन कर लिया। ऐसी एक रवायत आती है कि जब इमाम शाफी रहमुल्लाह ने, जब इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह कब्र के मुबारक के पास से गुजरे, तो इमाम शाफी रहमुल्लाह ने रफा दैन नहीं किया। तो वहां नमाज पढ़ी और रफा दैन नहीं किया। तो लो खुद जो खादिम थे, उन्होंने तलबा ने उन्होंने एतराज किया कि हजरत, आपने यहाँ पे रफा दैन क्यों नहीं किया? उन्होंने फरमाने लगे कि इस कब्र वाले की इल्म से मुझे हया आती है, क्योंकि इनके यहाँ रफा दान नहीं है, तो लिहाजा मुझे उस इल्म के हया की वजह से मैंने भी रफा दान नहीं की। तो यानी इनकी तो आपस में सुभान इतनी अल्लाह। मौखरीन मुताखरीन उलमा कराम, तो उनका भी आपस में बड़ा ही मसाइल में एक दूसरे से वो मसाइल पूछते थे, और एक दूसरे की कदर मंजलत करते थे, और एक दूसरे की इज्जत करते थे। आगे जो बाद वाली अवाम उन्नास है, यानी कि ये आप ऐसे कहें कि ये जो मसाइल उठे हैं ना, ये 1960 या गालबन 1950, 1950 मैं आपको बताता हूँ इसकी तारीख क्या है। 1950 में एक आलिम थे, उसका नाम था मौलाना सरदार अहमद। ठीक है। उन्होंने वो थे फिका शाफी के मसलक के थे, बड़े मुजद्दिद आलिम थे माशाल्लाह, बड़े जय्यद आलिम थे। लेकिन जब इंसान, जब जैसे कहते हैं ना कि जब कोई फिरका बनना होता है ना, और दीन में तशद्दुद यानी मुतशद्दिद शिद्दत अख्तियार करना होता है, तो फिर ऐसे ना अल्लाह माफ करे, लोग फिसलना शुरू हो जाते हैं। तो उन्होंने आके ना इसकी जो है ना सही तौर पर अहले हदीसियत की बुनियाद रखी। ठीक है। और अपने आप को मंसूब किया शाफी मसलक। हालांकि शाफी मसलक ऐसे नहीं है। जलील कुरैशी साहब हैं, निजामुद्दीन है, मोहम्मद उसामा साहब है, ये रायगढ़ जाते होंगे, मोहसिन महमूद साहब हैं। तो अपने अरब जो उर्दन जो है, अलजायर है, और अरब अरब के जो मेहमान आते हैं, ये अक्सर ही शाफी मसलक के होते हैं, और कभी भी इन्होंने इनके अंदर तशद्दुद, वो मुतशद्दिद नहीं है, और बड़े मुतदल है माशाल्लाह, और बड़े ही, और यहाँ आकर हमारे माशाल्लाह जो हनफी इमाम हैं, जैसे रायगढ़ में सारे हमारे हनफी इमामों के पीछे नमाज पढ़ते हैं, ऐसे ही हमारी मस्जिद में जब जाते हैं। आवाज कट गई सर जी। जी पढ़े कौन पढ़े? जी हाँ जी। दिल भाई आगे पढ़े। मसला नंबर 25, सफ हाँ बंदी पढ़े, का कोई साथ। तरीका। अगर एक ही मुक्तदी हो तो उसको इमाम के दाएं जानिब इमाम के बराबर या कुछ पीछे हटकर खड़ा होना चाहिए। बाएं जानिब इमाम के पीछे खड़ा होना मकरूह है। जी। ये समझ आ गई बात। मसला नंबर 26, जी। अगर एक से ज्यादा हाँ। मुक्तदी हों तो उनको इमाम के पीछे सफ बंदी कर सफ बांध कर खड़ा होना चाहिए। वो मुक्तदियों का इमाम के दाएं बाएं जानिब खड़ा होना मकरूह तंजीही है, मकरूह तंजीही है।
اور اگر دو سے زیادہ جی ہوں تو مکروہ تحریمی ہے۔ اس کے لیے جب جی دو سے زیادہ مقتدی ہوں تو امام کا آگے کھڑا ہونا واجب ہے۔ اگر جی نماز شروع کرتے وقت ایک ہی مقتدی تھا اور وہ امام کی دائیں جانب کھڑا ہوا، اس کے بعد اور مقتدی آ گئے تو پہلے مقتدی کو چاہیے کہ پیچھے ہٹ جائے اور سب مقتدی مل کر امام کے پیچھے کھڑے ہوں۔ اگر وہ نہ ہٹے جی تو ماشاء پیچھے والوں کو چاہیے کہ اس کو کھینچ لیں، اور اگر لا علمی کی وجہ سے وہ مقتدی امام کی دائیں یا بائیں جانب کھڑے ہو جائیں اور پہلے والے مقتدی کو پیچھے نہ ہٹائیں تو امام کو چاہیے کہ وہ آگے بڑھ جائے تاکہ وہ مقتدی سب مل جائیں اور امام کے پیچھے ہو جائے۔ جی ماشاء اسی طرح اگر پیچھے ہٹنے کی جگہ نہ ہو تب بھی امام ہی کو چاہیے کہ آگے بڑھ جائے، لیکن اگر مقتدی مسائل سے نا واقف ہیں، جیسا جیسا کہ ہمارے زمانے میں ہے، تو اس کو ہٹانا مناسب نہیں، کیونکہ اس کا خدشہ ہے کہ کوئی ایسی حرکت نہ کر بیٹھے جس سے نماز ٹوٹ جائے، جس سے جی نماز ماشاء اللہ ہی ٹوٹ جائے۔ یہ سمجھ آ ٹوٹ گئی؟ جائے جی، سمجھ گیا مسئلہ، یہ مسئلہ بہت سادہ ہے، آسان ہے، اس میں مشکل تو نہیں کوئی آ جی رہی؟ جی، جی استاد جی۔ نہیں نہیں، ٹھیک ہے آگے ٹھیک۔ پڑھ جی ماشاء آگے پڑھیں۔ مسئلہ نمبر 28، اگر مقتدی عورت ہو یا نابالغ لڑکی تو اس کو چاہیے کہ امام کے پیچھے کھڑی ہو، چاہے ایک ہو یا ایک سے زائد۔ اچھا، اس کا مطلب ہے یہ نماز جی ایسے ہو جاتی ہے کہ بندہ آگے اور خاتون پیچھے ایک؟ ہاں جی، یہ تو ہو بڑی جاتی ہے، بات ہے۔ لکھا ہو جاتی ہے نا۔ تو اس کا شریعت ہے، مطلب دین ہے اس کا اسلام ہے نا، اہتمام بھی کرنا چاہیے، کرنا چاہیے، اپنی بیوی کو کیونکہ پیچھے کرا ثواب کے زیادہ اللہ ملے گا کا دو نام۔ کے۔ جی جی، بالکل ٹھیک میں ہے۔ کہتا ہوں لیکن پڑھیے آپ جلیل بھائی اپنی بیوی کو بیویوں آگے کی کر، نماز۔ استاد جی لیکن بیوی کو آگے نہیں کر نہیں کے نہیں ہوتی نہیں نہیں، آگے نہیں کرنا، بیوی کو نہیں پیچھے کر کے پیچھے پیچھے کریں نا آپ، استاد جی، لیکن بیوی کو ساتھیوں کی پیچھے آگے کرے ہو پہلے۔ جاتی ہیں۔ چلے، یہ مسئلہ نا، اگر جی، یہ مسئلہ مسئلہ نمبر دوبارہ پڑھیں 29۔ جی، اچھا یہ 28 مسئلہ دو نمبر دوبارہ پڑھیں۔ ہاں جی، اگر مقتدی عورت ہو یا نابالغ لڑکی تو اس کو چاہیے کہ ہاں امام کے پیچھے کھڑی ہو، چاہے ہاں ایک ہو جی یا ایک سے زائد۔ مطلب وہ ساتھ نہیں ہاں کھڑی اب ہو سکتی، وہ پیچھے کھڑی ہوگی۔ ہاں اب دیکھنا، یہ نا ہمارے حرم میں ایسے ہوتا ہے نا، حرم میں عورتیں، اور اکثر ہمارے پاکستان میں بھی مساجد ایسی ہیں کہ یہاں پہ جو نا مسجدوں میں جگہ بنی ہوتی ہے، کیا نام ہے، عورتوں کی نماز کے لیے نا، ٹھیک ہے؟ تو دیکھو وہ ان کے اپنے ہیں طریقہ کار، اس کے اوپر ہم بحث نہیں کریں، وہ الگ بحث ہے نا، تو اس کے بارے میں بات ہوگی انشاءاللہ۔ لیکن یہاں پر جو بات ہو رہی ہے نا، یہاں جو مناسب ہے نا، آپ سمجھو کہ اس مسئلے کو آپ اپنے جو محرم ہے نا، محرم عورتیں ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اوپر آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہو نا، جیسے بیوی ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، جی پھپھو ہے، والدہ ہے، آپ ان کو جی، جماعت میں پیچھے اپنے ساتھ کھڑے کر سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک۔ ہاں ٹھیک ہو گیا، وہ انشاءاللہ جو ہے نا، وہ بحث جو ہے وہ الگ بحث ہے، وہ تھوڑی لمبی ہے، اس پر کچھ احادیث بھی آئیں گی، دلائل بھی ہوں گے، وہ تھوڑی میں انشاءاللہ اس کو بحث بھی کروں گا آپ کی۔ آگے چلیں۔ مسئلہ نمبر 29، اگر مقتدیوں میں مختلف قسم کے لوگ ہوں، کچھ جی مرد، کچھ عورتیں، کچھ نابالغ، تو امام کو چاہیے کہ اس ترتیب سے ان کی صفیں بنائے: پہلے مردوں کی صفیں، پھر نابالغ لڑکوں کی، پھر بالغ ہاں عورتوں کی، پھر نابالغ لڑکیوں کی۔ ہاں ایسے، اب یہاں پہ نا، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ یہ آ گیا کہ جو مرد ہے نا، الرجال قوامون علی النساء، وہ کیسی آیت ہے نا کیا؟ اسامہ بیٹا؟ الرجال جی جی قوامون علی استاد جی۔ النساء، کہ مرد جو ہے نا، مرد جو ہے کیا ہے، وہ قوامون علی النساء، وہ ان کا درجہ جو، آپ ایسے مفہوم سمجھ، اس کا مفہوم میں درجہ بتا رہا ہوں کہ ان کا درجہ جو ہے نا عورتوں سے زیادہ ہے، اور جو ہے نا وراثت میں بھی ان کو جو ہے نا دو حصے ملتے ہیں، اور عورت کو ایک حصہ ملتا ہے، تو لہٰذا یہ اعلیٰ ہے عورت سے، اور ان کو پھر عورتوں سے پہلے کیا گیا، پھر اس کے بعد بالغ بچے، بچے جو ہے نابالغ بچے، وہ بھی جو ہے ظاہر مرد ہیں، تو مرد تو ظاہر اعلیٰ ہی ہوتا ہے، اس کو بھی آگے کر دیا گیا، پھر اس کے نابالغ بچوں کے بعد عورتوں کو کیا گیا، ٹھیک ہے، اور پھر ان کے بعد جو ہے وہ نابالغ بچوں کو کیا گیا، تو یہ یہاں یہ بتانا ضرورت ہے کہ مرد جو ہے وہ قوی ہیں، اور مرد جو ہے نا وہ اعلیٰ ہے، اس لیے ان کو مقدم کرنا ضروری ہے، چاہے وہ بالغ ہوں چاہے وہ نابالغ ہوں، یہ بھی بات ہے، اس مسئلے سے ہمیں یہ پتا چاہے وہ بالغ ہوں چاہے وہ نابالغ ہوں، ایسے کیوں کیوں، اس کی وجہ کیا ہے؟
کیونکہ اگر ایک آدمی ہے فوت ہو گیا ہے، یہ مسئلہ غور سے سننا، ایک آدمی فوت ہو گیا ہے، اس کی بچیاں ہیں جو ہے وہ بالغ ہیں دو، اور اس کا جو بچہ ہے وہ نابالغ ہے ایک ہے، وراثت کیسے تقسیم ہوگی؟ وراثت ایسے تقسیم ہوگی کہ بچے کو جو ہے وہ دو حصے ملیں گے، اور بچیوں کو ایک یعنی دو بچیاں بالغ ہیں، ان دونوں بچیوں بالغ کے برابر اس کو ملے گا، اس نابالغ بچے کو، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، تو یعنی ایک بچی کو اگر 100 روپے ملے ہیں تو بچے کو بھی کیا ملے گا؟ بچے کو 200 ملے، مثال کے طور پر وراثت میں تھا 400 روپے تھا، تو اب 400 روپے میں سے 200 روپے کس کو مل جائے گا؟ بچے کو مل جائے گا، اور جو ہے نا باقی 100 100 روپے جو بچے گا نا 200 بچے گا، وہ 101 بچی کو، 101 بچی کو، یعنی ایک بچی کے مقابلے میں یہاں بھی نابالغ بچہ کبھی ہے، ایسے دوسری بچی کے مقابلے میں یہاں نابالغ بچہ کبھی ہے، تو اس لیے یہاں پر جو ہے نا انہوں نے عورتوں سے پہلے بچوں کو، نابالغ بچوں کو لے لیا ہے۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا اب؟ جی۔ جی استاد جی۔ جی صحیح سمجھا۔ آگے چلیں۔ مسئلہ نمبر 30، امام کو چاہیے کہ صفیں سیدھی کرے، یعنی صف میں ہاں لوگوں کو آگے پیچھے کھڑے ہونے سے منع کرے، سب کو برابر کھڑے ہاں، ہونے کا حکم دے، صف میں ایک کو ماشاء دوسرے سے مل کر کھڑا ہونا چاہیے، درمیان میں خالی اللہ، ہاں۔ جگہ نہ رہنی چاہیے۔ اچھا، وہ وہ جلیل جو قریشی صاحب اپنے رائے میں کیسے اعلان کرتے ہیں؟ وہ اعلان تو بتائیں آپ، رائے میں وہ جب جماعت نہیں، رائے میں جب ہاں اعلان ہوتا ہے ہاں جی، جماعت کے، کسی کو رائے یاد ہو؟ ہاں، ہے مل مل کسی نے کے وہ نہیں اعلان نہیں سنا ہو؟ نہیں مل مل کے کھڑے ہاں ہوں، جو مل مل کے ہاں اگر صفیں سیدھی ہوتی ہیں تو اللہ دل سیدھے کر دیتے ہیں، اس طرح کا استاد۔ ہاں ہاں، ہاں جی ہاں جی۔ میں رائے میں یہ صحیح اعلان کر دوں؟ ہوتا ہے، ہاں۔ موسم محمود بتائیں کیسے اعلان ہوتا ہے رائے میں صفوں کا؟ جی صفیں سیدھی کر لیں جی، پھر صفیں آگے؟ سیدھی ہوں گی دل سے، صفیں سیدھی ہوں ہاں گی دل سیدھے ہوں گے، جو ہاں، قدم کندھے صفوں سے، کو مکمل کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں وہ اللہ جل شانہ کو بڑے محبوب ہیں۔ ماشاء اللہ، تو اس طرف آ، یہ ہاں، کندھے دو سے تین کندھا ملا جملے لیں، ہوتے ہیں، کندھے سے کندھا باقی ملا لیں، ہر صف ہاں ہر صف کا کند اگلی کندھا ہر ٹکنے اگلی دیکھ کر صف صاف آج سیدھی کر پچھلی لیں صف جی، سے زیادہ ہے۔ ہاں صفیں سیدھی ہوں ہاں گی دل سیدھے ہوں گے، یہ ہاں، تو یہ سارا مسئلہ، یہ جو بیان کیا جلیل قریشی صاحب نے پڑھا نا، یہ سارا مسئلہ یہی ہے، سمجھ آ گیا اب آپ کو؟ جی جی ہاں ہاں، یہ میں اصل اس میں لیے میرے خیال میں استاد جی ویسے جو حدیث ہے نا، استاد جو حدیث ہے ہاں نا وہ غالباً اس طرح ہاں، ہے کہ جو صفیں ٹیڑھی ہوتی ہیں تو اللہ دلوں کو ٹیڑھا کر دیتے ہیں، تو وہ ایسے ہی جو ہے، رائے میں حضرات ہیں نا وہ ذرا چونکہ فضائل میں بات کرتے ہیں تو وہ وعید والی نہیں سناتے، وہ فضائل میں کہتے ہیں ہاں کہ ہاں دل سیدھے ہوں گے۔ ہاں، جی ماشاء اللہ، ماشاء اس اللہ، طرح جی آگے یہ پڑھے جلیل قریشی صاحب، صحیح یہ بھی ہے اگلا نا، مسئلہ۔ اقیموا مسئلہ صفوفکم یرحمکم اللہ۔ جی ہاں، ہاں یہ جی یہاں پر کیا کہتے ہیں، حرم میں کہتے ہیں، جی۔ سو صفوف۔ صفوفکم من تسویۃ الصفوف من اقامت الصلاۃ۔ ہاں، تو یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، وہی کہتا ہے صفوفکم مسئلہ مسئلہ ویرحمکم اللہ، ایسے نمبر یہ نا بیان کرتے تھے۔ ہاں جی، پڑھے پڑھے، مسئلہ نمبر 31، ہاں جی، مرد کا صرف نامحرم عورتوں کی امامت کرنا ایسی جگہ مکروہ تحریمی ہے جہاں کوئی اور مرد نہ ہو اور نہ ہی کوئی محرم عورت، جیسے ہاں اس ہاں کی ماں، بہن وغیرہ، البتہ اگر کوئی مرد ہاں یا محرم عورت یا اس کی بیوی ہاں موجود ہو تو پھر مکروہ نہیں۔ ہاں، اچھا، یہ نا یہاں پر ہمارے یہاں پر چلتا ہے کہ اکثر نا حفاظ کرام وہ جو ہے نا وہ تراویحاں جو ہے نا گھروں میں پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، اور ساتھ ان کے خاندان کے لوگ ہوتے ہیں نا، عورتیں ہوتی ہیں، بچیاں ہوتی ہیں، مرد ہوتے ہیں نا، تو اس میں ظاہر ہے پھر یہ ترتیب چل جاتی ہے نا، یہ نوافل میں ہمارے ہاں چل جاتی ہے، ٹھیک ہے، فرائض میں ہمارے ہاں اس میں کلام ہے، ٹھیک ہے، وہ کلام میں انشاءاللہ کل آپ کو ذکر کروں گا، فرائض میں ہمارے ہاں کلام ہے، اور نوافل میں یہ چیز چل جاتی ہے، جیسے سنتوں میں، نوافل میں، کہ جیسے مثال تراوی وغیرہ ہے، یا ٹھیک ہے، تو تراوی جو ہے نا یہاں پر ہمارے پڑھتے ہیں نا فات پاکستان میں، تو وہ ظاہر ہے وہ اکثر گھروں میں پڑھتے ہیں، تو وہ اپنے ساتھ نا ایک تو بالغ مرد کھڑے کر کے نا ساتھ گھر کی عورتوں مستورات کو، اس میں پھر وہ جو ہے وہ نامحرم بھی آ جاتی ہیں اور محرم بھی آ جاتی ہیں، تو یہ مسئلہ وہاں پر چل جاتا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ ویسے اپنا جی ٹھیک ہو بیوی، ماں، بہن کا ہونا ضروری ہے ورنہ وہ نہیں ہوگا، جماعت نہیں ہوگی۔
हाँ वो, हाँ जाहिर है घरों के अंदर तो होती है ना। अपने ये जो अपने हुफाज पढ़ते हैं वो घरों में अपने अपने घरों में पढ़ते हैं ना, तो अच्छा जाहिर है जी। वो उनके साथ। अगर जी। कमरा ही दूसरा हो, मतलब खवातीन एक अलग जगह पे पढ़ती हैं, मर्द अलग जगह पे पढ़ते हैं, लेकिन उसमें इस तरह नहीं है कि महरम मौजूद हो, फिर? फिर वो इब्तिदा, उस्ताद जी इब्तिदा उसमें, तो खैर उसमें फिर इख्तिलाफ का उस्ताद जी मसला इसमें होता है साथ ना। लिखा हुआ है ना, साथ लिखा हुआ है हाँ कि कोई मर्द साथ हो तो फिर वो महरम का होना जरूरी नहीं है। कोई मर्द अगर जमात में शामिल हो गया है, एक दो मर्द हैं, हाँ तो हाँ फिर तो पीछे ना महरम औरतें भी हो जाएं तो हरज नहीं है। अगर हाँ ना हाँ, ये मर्द चीज। नहीं है कोई भी, तो फिर कोई महरम होना जरूरी सही है। सही सही। हाँ ठीक हो गया, अब ठीक हो गया, अब वाज़ेह हो गया मसला। जी आगे पढ़ें। मसला नंबर 32, तन्हा एक शख्स का सफ के पीछे खड़ा होना मकरूह है। हाँ तन्हा एक शख्स का सफ के पीछे खड़ा होना मकरूह है। ऐसी हालत में हाँ चाहिए कि अगली सफ से किसी आदमी को खींचकर अपने साथ खड़ा कर ले, लेकिन खींचने हाँ में अगर एहतमाल हो कि वो अपनी नमाज खराब कर लेगा या बुरा हाँ, मानेगा तो छोड़ दे। छोड़ दे। ठीक, आगे। मसला नंबर 33, पहली सफ में जगह होते हुए दूसरी सफ में खड़ा होना मकरूह है। जब जी पहली सफ पूरी हो जाए तब दूसरी सफ में खड़ा होना चाहिए। जी, आगे। ला हक व मसबूक के मसाइल। सही है, कल ना कर लें? मसला नंबर 34, कल हाँ कर ये लेंगे। कल कर लेते कि लाहिक और हैं। हाँ मसबूक की जज़ाकमुल्लाह। हमें वो भी नहीं पता ना अभी, तारीफात वगैरह। हाँ कल कल आपने ना मसबूक की तारीफात याद करनी है, फिर वो मुझे, मैं सुनूंगा भी और फिर मैं उसमें कुछ अगर हुआ तो बदल वो कर लेंगे, ठीक है। जी उस्ताद जी, इंशाल्लाह। मसबूक की, हाँ क्या याद जज़ाकमुल्लाह करनी है? खैर। मसबूक और लाहिक की तारीफ, मसबूक की तारीफ, मसबूक किसको कहते हैं इसको देखना है आपने, हाँ ठीक है। हाँ मसबूक को, ठीक है। इंशाल्लाह जज़ाकमुल्लाह उस्ताद। खैर। हाँ बस नमाज का टाइम हो रहा है हमारे यहाँ। जज़ाकल्लाह, अल्लाह शुराज। ठीक है, दुआ अस्सलाम वालेकुम। हाँ आपसे उस्ताद जी दुआ की दरख्वास्त। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता ठीक, फरमाए। सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम उस्ताद, अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। उस्ताद जी इशा की नमाज हो रही है?